بات ہے جب بخت بلندی پر تھا، مدینہ شریف روضہ رسول ریاض الجنہ میں بیٹھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر کچھ عرض کیا تھا۔ آج پہلی بار اس مشاعرے میں دوستوں تک پہنچانے کا شرف حاصل کر رہا ہوں۔ سیدی آپ کا احسان ہو، دل زندہ ہو۔ سیدی آپ کا احسان ہو، دل زندہ ہو، ایسا پختہ میرا ایمان ہو، دل زندہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدی آپ کا احسان ہو، دل زندہ ہو، ایسا پختہ میرا ایمان ہو، دل زندہ ہو۔ اور مرزا صاحب خصوصاً یہ شعر آپ کے لیے کہ ہجر میں اشک بہیں پھول بنے خوشبو دیں، ہجر میں اشک بہیں پھول بنے خوشبو دیں، اپنی بخشش کا یہ سامان ہو، دل زندہ ہو۔ سیدی آپ کا احسان ہو، دل زندہ ہو۔ اور شعر کے جاگتے سوتے رہے لب پہ سلام اور درود، جاگتے سوتے رہے لب پہ سلام اور درود، یا کوئی آیت قرآن ہو، دل زندہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوبارہ پڑھیں۔ جاگتے سوتے رہے لب پہ سلام اور درود، یا کوئی آیت قرآن ہو، دل زندہ ہو۔ آ کے سرکار کے قدموں میں یہ منت کی ہے، آ کے سرکار کے قدموں میں یہ منت کی ہے کہ خدا مجھ پہ مہربان ہو، دل زندہ ہو۔ آ کے سرکار کے قدموں میں یہ منت کی ہے کہ خدا مجھ پہ مہربان ہو، دل زندہ ہو۔ آپ کے در سے مجھے شرف غلامی ہو عطا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ کے در سے مجھے شرف غلامی ہو عطا، نعت کہتے تیرا عرفان ہو، دل زندہ ہو۔ سبحان اللہ، کیا تخلص کا نعت استعمال ہے۔ کہتے سبحان تیرا اللہ۔ عرفان ہو، دل زندہ ہو۔ سیدی آپ کا احسان ہو، دل زندہ ہو، ایسا پختہ میرا ایمان ہو، دل زندہ ہو۔ اور پھر واپس آ کر کیفیت چینج ہو گئی۔ یہ اردو غزل کے چند اشعار بھی پہلی بار کسی مشاعرے میں سنا رہا ہوں۔ عطا کریں جی۔ روز و شب ہائے ہائے گریا ہے، واہ واہ، کیا زمین ہے، واہ واہ۔ روز و شب ہائے ہائے گریا ہے، گریا ہے، یعنی گریا برائے گریا۔ واہ واہ، کیا کہنے ہیں، مقرر۔ روز و شب ہائے ہائے گریا ہے، گریا ہے، یعنی گریا برائے گریا ہے، میرے ہمسائے میں رہا ہوگا، واہ۔ میرے ہمسائے میں رہا ہوگا، جو کوئی آشنائے گریا گریا ہے، ہے، واہ واہ، کیا کہنے۔ میرے ہمسائے میں رہا ہوگا، جو کوئی آشنائے گریا ہے۔ اور شعر کے دیکھ پچھلے پہر کا سناٹا، دیکھ پچھلے پہر کا سناٹا، اس میں شامل صدائے گریا ہے، واہ واہ، کیا کہنے، واہ واہ۔ اس میں شامل صدائے گریا ہے۔ پھول کانٹوں میں اور بشاشت، واہ، پھول کانٹوں میں اور بشاشت، واہ، پھول کانٹوں میں اور بشاشت، واہ، مسکراہٹ بجائے گریا ہے، واہ واہ۔
दर्द इरफान का समझ आए दोस्त, दर्द इरफान का समझ भाई, वो अगर मुस्कुराए गिरिया गिरिया है। वाह वाह, क्या कहने। दोबारा दर्द पढ़े। इरफान का समझ आए दोस्त, वो अगर मुस्कुराए गिरिया है। और अभी आपको एक पंजाबी गज़ल सुनाना चाह रहा हूँ। अता करे। ये शायद मुझसे ना हो सके। वो देख पिछले पहर का सन्नाटा, इसमें शामिल सदाए गिरिया है। वाह फूल कांटों में और बशाशत, वाह फूल कांटों में और बशाशत, वाह मुस्कुराहट बजाए गिरिया है। वाह दर्द इरफान का समझ है दोस्त, वो अगर मुस्कुराए गिरिया है। वाह वाह। और पंजाबी के चंद अशार के बदलते मौसमा धुप्पा ते छावा मार देना है। वाह वाह, बदलते मौसमा धुप्पा ते छावा मार देना है, बहारा मार देना है, खजावा मार देना है। वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने। बदलते मौसमा धुप्पा ते छावा मार देना है, बहारा मार देना है, खजावा मार देना है। किसे पुन्नू दी सस्सी थल दियां रेतां च मर जाना। वाह किसे पुन्नू दी सस्सी थल दियां रेतां च मर जाना, किसे मिर्जे नू साहिबां दे भरावां मार देना। वाह वाह, क्या कहने क्या कहने। वाह वाह वाह। किसे पुन्नू दी सस्सी थल दियां रेतां च मर जाना, किसे मिर्जे नू साहिबां दे भरावां मार देना है। ते शेर के ना मस्जिद विच में जा बहना, ना मैं खाने च जा पीनी। ना मस्जिद विच में जा बहना, ना मैं खाने च जा पीनी। लमियां चौड़ियां हुंदियां सलावां मार देना है। वाह वाह। लमियां चौड़ियां हुंदियां सलावां मार देना है। वो शीशे सामने बह के वधेरी देर लांदी है। अच्छा वाह वाह। वो शीशे सामने बह के वधेरी देर लांदी है, तो मैनू जापदा ओनू अदावां मार देना है। क्या कहने वाह। वो शीशे सामने बह के वधेरी देर लांदी है, ते मैनू जापदा ओनू अदावां मार देना है। हुणे कुछ देर नू उड़दे कबूतर हस के डिग पैना है। अच्छा हुणे कुछ देर नू उड़दे कबूतर हस के डिग पैना है। मुखालफ चलदियां होइयां हवावां मार देना है। वाह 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 वाह। हुणे कुछ देर नू उड़दे कबूतर हस के डिग पैना है। मुखालफ चलदियां होइयां हवावां मार देना है। विछोड़े मारियां नू यार मिलने दा सुना कलिया है। विछोड़े मारियां नू यार मिलने दा सुना कलिया है। इंज लगदा कि हुण खुशियां ते चावां मार देना है। विछोड़े मारियां नू यार मिलने दा सुना कलिया है, ते इंज लगदा कि हुण खुशियां ते चावां मार देना है। तदू तीकर असां वर्गे गरीबां मरदियां रहना। तदू तीकर असां वर्गे गरीबां मरदियां रहना। जदू तीकर बलावां नू बलावां मार देना है। वाह वाह। जदू तीकर बलावां नू बलावां मार देना है। बदलदे मौसमां धुप्पां ते छावां मार देना है। बहारां मार देना है। शुक्रिया।